नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, अज़ीज़ भाइयों, अल्लाह ताला ने कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाया है, व नुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन, कि हमने इस कुरान को शिफा बनाया है और रहमत बनाया है ईमान वालों के लिए। तो मुफस्सिरीन हज़रात फरमाते हैं कि ये कुरान करीम रूहानी और जिस्मानी तमाम बीमारियों के लिए शिफा है, हर किस्म की बीमारियों के लिए शिफा है। हत्ता कि जिन बीमारियों का इलाज दुनिया के डॉक्टर नामुमकिन करार देते हैं कि ये मरीज़ ला इलाज है, अब इसका इलाज नहीं हो सकता, उन बीमारियों की भी अल्लाह ताला ने कुरान करीम में शिफा रखी है। एक बहुत बड़े डॉक्टर साहब लिखते हैं अपनी किताब में कि हमारे फील्ड के एक डॉक्टर साहब थे, प्रोफेसर डॉक्टर थे, उनको एक ख़तरनाक किस्म का यरकान लाहिक हो गया। तो फिर उसका इलाज तजवीज़ करने के लिए, उसकी तशख़ीस के लिए एक डॉक्टरों का बोर्ड बुलाया गया। तो मेडिकल बोर्ड ने यह रिपोर्ट दी कि इसका इलाज नामुमकिन है, ला इलाज है। मेडिकल बोर्ड ने उसे ला इलाज करार दे दिया। तो किसी आदमी ने ये बात जाके प्रोफेसर साहब को बता दी। कुछ लोग जल्दबाज होते हैं ना, जल्दी जल्दी जाके बता दी। जब प्रोफेसर साहब को बताया कि मेडिकल जो बोर्ड है उनकी ये रिपोर्ट है कि इसका इलाज नामुमकिन है, ये मरीज़ ला इलाज है, तो प्रोफेसर साहब ने ऊंची आवाज़ से रोना शुरू कर दिया। तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि मुझे आके नर्सों ने बताया कि वो प्रोफेसर साहब तो रो रहे हैं। मैं उनके पास गया तो वाकई वो तो ऊंची आवाज़ से रो रहे थे। तो मैंने उनको समझाया कि देखें, आपको मेडिकल बोर्ड ने ला इलाज करार दिया है, अल्लाह ताला ने तो ला इलाज नहीं करार दिया ना। आप परेशान क्यों हो रहे हैं, क्यों रो रहे हैं? और मुझे पता था कि वो प्रोफेसर साहब हाफिज़ कुरान भी थे। तो मैंने उनको कहा कि आप हाफिज़ कुरान हैं, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में शिफा रखी है और हर किस्म की बीमारियों के लिए शिफा रखी है। जिन बीमारियों का डॉक्टरों के पास इलाज नहीं है उनके लिए भी कुरान करीम शिफा है। तो आप ऐसा करें कि सूरह यासीन का विर्द करें और आयत करीमा ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, इसको पढ़ते रहें। मुझे अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि अल्लाह ताला आपको इंशाअल्लाह शिफा अता फरमा देंगे। तो प्रोफेसर साहब ने मेरी बात मान ली और उन्होंने सूरह यासीन और आयत करीमा का विर्द शुरू कर दिया और तिलावत करता रहा हत्ता कि मुझे नर्सों ने आके बताया कि वो प्रोफेसर साहब तो जब बेदार होते हैं फिर तो वैसे ही सारा दिन रात कुरान पाक पढ़ते हैं, लेकिन जब उनको नींद आ जाती है तो नींद में भी पढ़ रहे होते हैं। फरमाते हैं अभी तक 2 हफ्ते नहीं गुजरे थे कि अल्लाह ताला ने उनको शिफा अता फरमा दी। और ऐसा ख़तरनाक यरकान था कि पूरी दुनिया में उसका इलाज नहीं था, कहीं भी इलाज नहीं था। अल्लाह ताला ने कुरान करीम की बरकत से शिफा अता फरमा दी। दूसरा वाक़या लिखते हैं कि हमारे एक प्रोफेसर साहब की हमशीरा थी, उनको बुखार चढ़ गया और सख्त बुखार था। पूरी दुनिया से उसके टेस्ट करवाए, इलाज करवाया, दवाई दी, 6 महीने तक मुसलसल बुखार रहा, बुखार उतरा नहीं, इफाका नहीं हुआ बुखार में। तो वो मेरे पास ले आए, मेरी वार्ड में ले आए। तो मैंने उनको समझाया कि बीबी बात ऐसी है कि ये जो दवाई है ना, ये उस वक्त तक असर नहीं करती जब तक अल्लाह ताला का हुक्म ना आ जाए।
یہ اللہ کے حکم سے اثر کرتی ہیں. جب اللہ تعالیٰ کا حکم آ جاتا ہے تو پھر شفا مل جاتی ہے. لہٰذا اصل بات یہ ہے کہ آپ اللہ کی طرف متوجہ ہوں، اللہ کی رحمت کو متوجہ کریں. انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ میں کس طرح کروں، تو میں نے ان کو بتایا کہ آپ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس آیت کا کثرت سے ذکر کریں. پہلے تو وہ ٹال مٹول کرتی رہی، جب بخار زیادہ ہو گیا تو پھر اس نے شروع کر دیا. تو وہ دن رات پڑھتی رہتی تھی اس آیت کریمہ کو. تو مجھے نرسوں نے آگے بتایا کہ ابھی 1 ہفتہ مکمل نہیں ہوا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو شفا عطا فرما دی. تو اللہ کے کلام میں شفا ہے اور شفا دینے والا اللہ ہے. اس لیے ایک واقعہ نہیں، سینکڑوں واقعات نہیں، ہزاروں واقعات ہیں کہ جن مریضوں کو ڈاکٹروں نے لا علاج قرار دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی برکت سے ان کو شفا عطا فرما دی ہے. یہ یقین کی بات ہے. ایک اور واقعہ آتا ہے، ایک آدمی فرماتے ہیں کہ میری اپنی گھر والی کا کیس کا وقت تھا، اس کے بچے جننے کا وقت قریب تھا، تو میں اسپتال لے گیا، اس کو چیک اپ کروایا. تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ کا معاملہ جو ہے خطرناک ہے، اس پر کم سے کم 12 گھنٹے لگ سکتے ہیں، بڑا آپریشن ہوگا، 12 گھنٹوں کے بعد آپ فارغ ہوں گے. میں نے کہا ٹھیک ہے، داخل کر لو. داخل کروا دیا، علاج شروع کر دیا. تو کہتے ہیں میں اللہ کی طرف متوجہ ہوا اور میں نے علماء کرام سے سنا تھا کہ جتنے بھی مشکل وقت ہو، تکلیف ہو، سورہ یاسین کی تلاوت کریں تو اللہ تعالیٰ تکلیف دور فرما دیتے ہیں. میں نے سورہ یاسین شروع کر دی، ابھی 1 گھنٹہ ہی پورا نہیں ہوا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسانی فرمائی، کیس بھی ہو گیا اور کوئی تکلیف بھی نہیں ہے. جب میں جانے لگا تو میں نے ان کو خدا حافظ کہا. انہوں نے کہا آپ جا رہے ہیں؟ میں نے کہا جا رہا ہوں. انہوں نے کہا آپریشن نہیں کروایا؟ میں نے کہا آپریشن نہیں کروایا. آپ نے کہا تھا 12 گھنٹے میں فارغ ہوں گے، اللہ تعالیٰ نے مجھے 1 گھنٹے میں فارغ فرما دیا. انہوں نے پوچھا وہ کیسے ہوا؟ آپ کا تو بہت خطرناک آپریشن تھا. میں نے کہا میں سورہ یاسین پڑھتا رہا، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا رہا، اللہ تعالیٰ نے سورہ یاسین کی برکت سے آسانی فرما دی. اس لیے میرے بھائی دوستو، جب بھی کوئی تکلیف ہو، بیماری ہو، تو آسان علاج ہے، اللہ کے قرآن کی تلاوت کریں، سورہ یاسین کی تلاوت کریں، سورہ فاتحہ کی تلاوت کریں، آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کی تلاوت کریں اور دم کریں اور یقین بنائیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائیں گے. تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.